ईरान अमरीका जंगबंदी के बावजूद गैर यकीनी सूरत हाल। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें 4 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गईं। बरतानवी खाम तेल की नई कीमत $122 फ़ी बैरल हो गई। अमरीकी खाम तेल की कीमत बढ़कर $108 फ़ी बैरल हो गई। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकिर कालिबाफ कहते हैं तेल की कीमत $140 फ़ी बैरल तक भी जा सकती है। ईरान की बहरी नाकाबंदी का मकसद मुल्क को कमज़ोर करना है। रूस ने यूक्रेन को जुज़वी जंगबंदी की पेशकश कर दी। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने 9 मई को यूक्रेन के साथ जंगबंदी की पेशकश की। रूसी सदर के सिफारती मुशीर के मुताबिक सदर ट्रंप से बातचीत के दौरान सदर पुतिन ने कहा कि वो इस बात पर तैयार हैं कि रूसी यौम फतह की तकरीबात के दौरान जंगबंदी रखी जाए। वाज़ेह रहे कि 9 मई को रूस नाज़ी जर्मनी पर सोवियत यूनियन की फतह का दिन मनाते हैं। ईरान के पास जौहरी हथियार नहीं होने चाहिए। रूस भी नहीं चाहता कि ईरान के पास जौहरी हथियार हों। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा। कहा रूसी सदर के साथ अच्छी बात हुई। पुतिन ईरान की मदद करना चाहते हैं। पुतिन ने बताया कि ईरानी यूरेनियम के लिए फिक्रमंद है। पुतिन से कहा है कि ईरान से पहले यूक्रेन जंग खत्म होनी चाहिए। ईरान के खिलाफ जंग में मकासद तकरीबन हासिल कर लिए हैं। ईरानी करेंसी की कोई कदरो कीमत नहीं रही। तेल की आलमी मार्केट में भौचाल। कीमतें आसमान से बातें करने लगीं। ब्रेंट खाम तेल की कीमत $120 फ़ी बैरल हो गई। अमरीकी खाम तेल WTI के भाव में भी तकरीबन $7 का इजाफा। कीमत बढ़कर $160 फ़ी बैरल हो गई। खाम तेल की कीमतें दोबारा आसमान से बातें कर रही हैं और परसों जो जुमा है उस दिन फिर हमने नई कीमतों का तयन करना है। अगर जंग से पहले हमारा एक हफ्ते का बिल $300 मिलियन था तो आज वो $800 मिलियन पे पहुंच गया। इसके लिए जो हमारी जो एफर्ट्स हैं वो जारी हैं। टास्क फोर्स बनी हुई है। अमन के लिए काविशें पाकिस्तान की हनूज जारी हैं। मैंने गुजारिश की है कि 1 महीना जो सूबे अपनी ताई फेडरल गवर्नमेंट के साथ मशावरत में जो सब्सिडीज दे रहे थे उनको आइंदा भी कंटिन्यू करने के लिए उनसे गुफ्तगू का आगाज़ किया जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का इंदिया दे दिया। कहते हैं आलमी मार्केट में तेल की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। जुमे को तेल की कीमतों का दोबारा तयन करना है। मौजूदा हालात मईशत के लिए चैलेंज हैं। जंग से हमारी काविशों को नुकसान हुआ। एक हफ्ते का दरामदी बिल $30 करोड़ से बढ़कर $80 करोड़ हो गया। वज़ीर-ए-आज़म का पब्लिक ट्रांसपोर्ट और दीगर शोबों में सब्सिडी जारी रखने का ऐलान। बेपनाह काविशें की गई पाकिस्तान की तरफ से, जिसमें फील्ड मार्शल शहीद आसिम मुनीर और रज़ाक डार साहब और दर्जा बदर्जा इम्पोर्टेंट जो मेंबर्स हैं उन्होंने बहुत कोशिश की। फील्ड मार्शल साहब ने हिम्मत नहीं हारी और दिन रात इसके ऊपर कोशिशें होती रहीं। सीज फायर में फिर एक्सटेंशन हुई जो हनूज जारी है। कि इस पूरी काविश में जो हमारे इंटीरियर मिनिस्टर हैं मोहसिन नकवी, इनकी भी बहुत कंट्रीब्यूशन है। मैं इसको ज़ाती तौर पर जानता हूँ। अब्बास अरागची वो तशरीफ लाए, उनके साथ फिर मैराथन सेशंस हुए और पिछले हफ्ते वाले दिन मैं भी उनसे यहाँ पर मिला इस्लामाबाद। 2 घंटे की नशिस्त हुई, उसमें बड़ी सैर-हासिल गुफ्तगू हुई। पाकिस्तान की अमन के लिए कोशिशें मुसलसल जारी हैं। अमन के लिए सदके दिल से काम किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने दिन रात कोशिशें की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का काबीना इजलास से खिताब। कहा दुआ है मशरक़ी वस्ता में जल्द अमन बहाल हो जाए। अमन कोशिशों में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के किरदार को भी खूब सराहा। बोले मोहसिन नकवी ने जंगबंदी कोशिशों में भरपूर साथ दिया। ट्रंप का ईरान को धमकी देने का नया अंदाज। अमरीकी सदर ने बंदूक उठाए तस्वीर शेयर कर दी। ट्रंप ने तस्वीर पर लिखा मजीद अच्छा लड़का नहीं। ईरान जल्द होश के नाखून ले। ईरान अपने मामला ठीक नहीं कर पा रहा। ईरान गैर जौहरी मुआहदे पर दस्तखत के तौर तरीके नहीं जानता। डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीकी फौज को ईरान की तवील नाकाबंदी की तैयारी का हुक्म दे दिया।
مذاکرات کار ایران سے رابطے میں ہیں، ترجمان وائٹ ہاؤس اینا کیلی کی تصدیق۔ کہا، امریکہ کی قومی سلامتی ترجیح ہے، صدر ٹرمپ اسی بنیاد پر ایران سے معاہدہ کریں گے۔ ایران اس وقت اپنی قیادت کے مسائل سے نمٹ رہا ہے۔ ایران کو جوہری ہتھیار رکھنے کی اجازت نہیں دے سکتے، امریکہ نے پھر تہران پر واضح کر دیا۔ امریکی وزیر جنگ پیٹ ہیگسٹ نے دعویٰ کیا کہ امریکی فوج نے ایران کے خلاف بڑی کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ 2 ماہ کی جنگ میں جو حاصل کیا وہ قابل فخر ہے۔ صدر ٹرمپ نے ہمیں $1.5 ٹریلین کا بجٹ دیا ہے۔ دفاعی بجٹ کا مقصد امریکہ کو محفوظ بنانا ہے۔ آبنہ ہرمز کی ناکہ بندی سے ایرانی بندرگاہ چابہار میں 20 سے زائد جہاز پھنس گئے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کا سوشل میڈیا سائٹ ایکس پر بیان۔ کہا، امریکی فوج نے ایرانی معاشی سرگرمیوں کو محدود کر دیا ہے۔ امریکی ناکہ بندی سے قبل ایران کی چابہار بندرگاہ پر روزانہ 5 جہاز لنگر انداز ہوتے تھے۔ جنگ بندی کے بعد ایران کے 50% میزائل لانچرز دوبارہ فعال ہو چکے ہیں۔ امریکی جریدے کا اپنی رپورٹ میں بڑا انکشاف۔ رپورٹ کے مطابق ایران کے پاس میزائل لانچ کرنے کی بڑی صلاحیت موجود ہے۔ ایران کے پاس اب بھی فضائیہ کا 2/3 حصہ ہے۔ پینٹاگون ٹرمپ کو ایران جنگ کی مکمل تصویر نہیں دکھا رہا۔ امریکی نائب صدر نے پینٹاگون کی بریفنگز پر شکوک و شبہات کا اظہار کر دیا۔ جے ڈی وینس نے بند کمرہ میٹنگز میں کئی بار سوال اٹھایا، پینٹاگون کی بریفنگز مکمل اور حقیقت پر مبنی ہے یا نہیں۔ جے ڈی وینس کا امریکی میزائل ذخائر میں کمی پر تشویش کا اظہار۔ جے ڈی وینس نے صدر ٹرمپ کو بھی میزائل ذخائر میں کمی سے آگاہ کیا۔ ایرانی سفارت خانے کا متنازع پیغام۔ برطانیہ میں ایرانی سفیر کی طلبی۔ برطانوی دفتر خارجہ نے ایرانی سفیر کو سخت احتجاج ریکارڈ کروایا۔ ایرانی سفارت خانے نے ایرانیوں کو قربانی مہم میں شمولیت کی دعوت دی۔ برطانیہ نے ایرانی سفارت خانے کا بیان ناقابل قبول قرار دے دیا۔ تہران کا کہنا ہے کہ معاملے کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ افغان طالبان رجیم کا ایک بار پھر جنوبی وزیرستان کے علاقے انگور اڈہ میں سویلین آبادی پر بزدلانہ حملہ۔ 4 بچے اور ایک خاتون شدید زخمی۔ پاک فوج کی بھرپور جوابی کارروائی پر افغان اہلکار پوسٹیں چھوڑ کر بھاگ نکلے۔ پاک فوج کی جانب سے صرف عسکری اہداف کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ بانی پی ٹی آئی فارن فنڈنگ کیس میں مرکزی ملزم قرار۔ متعلقہ حکام نے چالان جمع کروا دیا۔ دیگر متعلقہ افراد بھی مقدمے میں شامل۔ اسلام آباد کی بینکنگ کورٹ میں آج ممنوعہ فنڈنگ کیس کی سماعت ہوگی۔ صدر مملکت آصف زرداری کا دورہ چین۔ سانیا میں ہانگ زو جینجیانگ گروپ کے سی ای او وانگ جیان سے ملاقات ہوئی۔ صدر نے متبادل توانائی، پانی کی صفائی اور ای وی بیٹری سسٹم سمیت ترجیحی شعبوں میں چینی سرمایہ کاری میں اضافے کی دعوت دی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت 4 گھنٹے طویل اجلاس۔ اسلام آباد میں جاری عوامی منصوبوں پر پیش رفت اور نئے منصوبوں کا تفصیلی جائزہ۔ سی ڈی اے کا تمام ریکارڈ ڈیجیٹلائز کرنے کا فیصلہ۔ نئے کنونشن سینٹر، ایکسپو سینٹر اور اسلام آباد ارینا کی تعمیر کے لیے 3 بین الاقوامی کمپنیوں کی پری کوالیفیکیشن مکمل۔ تعمیر ایس سی او سمٹ سے قبل مکمل کرنے کی ہدایت۔ محسن نقوی نے F9 پارک کو ہائیڈ پارک کی طرز پر اور شاہدرہ ڈیم کے ساتھ تفریحی سہولیات کا جامع پلان بھی طلب کر لیا۔ ملتان سلطانز کا پی ایس ایل میں سفر تمام۔ حیدرآباد کنگز مین نے ملتان سلطانز کو 8 وکٹوں سے ہرا دیا۔ حیدرآباد کنگز مین نے 160 رنز کا ہدف 16ویں اوور میں حاصل کر لیا۔ حیدرآباد کنگز مین اور اسلام آباد یونائیٹڈ میں جمعے کو مقابلہ ہوگا۔ جیتنے والی ٹیم فائنل میں پشاور زلمی کا سامنا کرے گی۔ دی پنجاب فلم سٹی اتھارٹی بل منظور۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے بل پیش کیا۔ اپوزیشن کا اعتراض۔ پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں اپوزیشن کا احتجاج۔ مریم اورنگزیب کی تقریر کے دوران شور شرابہ۔ حکومتی اور اپوزیشن ارکان ایک دوسرے کے خلاف نعرے لگاتے رہے۔
मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का वासा हेड ऑफिस का दौरा, सूबाई वजीर बिलाल यासीन चौधरी शेर अली से मुलाकात। वक्त को वासा लाहौर के मुख्तलिफ फील्ड ऑपरेशंस का दौरा कराया गया। मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि पंजाब के तकनीकी अमूर की मुआवनत से मुस्तफ़ीद होंगे। एक शहर का दूसरे शहर से सीखना मुस्बत अमल है। अपना घर बनाने के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए खुशखबरी, स्टेट बैंक ने अपना घर स्कीम के लिए 15 रोज़ में कर्ज मंजूरी का हुक्म दे दिया। तमाम बैंकों को आसान हाउसिंग फाइनेंस दरखास्तें जल्द निपटाने की हिदायत। मरकजी बैंक ने वज़ीर आज़म अपना घर स्कीम के लिए कवायद में मज़ीद नरमी कर दी। और मुनफरिद सकाफत का आलमी एतराफ़, ज़िला चित्राल की कैलाश वादियाँ यूनेस्को की आलमी सकाफती विरसे की फहरिस्त में शामिल। सयाहत को फ़रोग़ मिलेगा, कैलाश की सदियों पुरानी सकाफत का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जा सकेगा।